खुदा यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं पास्टर जस्टिन एल्बर्ट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जीजीएम ऑफिशियल्स। आज का टॉपिक है मैन इज अ स्पिरिट, या इंसान या आदमी रूह है। इंसान यानी ह्यूमन दो चीजों का मरकब है। ये दो चीजों से मिलकर बना है। ह्यूमन, इसको दो हिस्सों में तकसीम कर लें, ह्यूमस, मैन। ह्यूमस का मतलब है डर्ट बॉडी, मट्टी का पुतला या मट्टी का बुत, और मैन का मतलब है स्पिरिट या रूह। अब इंसान को बनाने की जरूरत क्या पेश आई? जैसे कि आप जानते हैं कि खुदा को किसी ने नहीं जना, ना उसको किसी ने बनाया है। खुदा का मतलब है सेल्फ एग्जिस्टेड वन, और खुदा अपनी जात में रूह है, और रूह नजर नहीं आती। और आसमान पर उसने क्रिएचर्स को बनाया, यानी मखलूक को बनाया, और वो भी नजर नहीं आती, जिनको हम फरिश्ते कहते हैं। आसमान पर वो तख्तनशीन हुआ, और खुदा एक है। जूइश स्कॉलर के मुताबिक एक का मतलब होली, वो पाक है क्योंकि वो एक है, क्योंकि एक कैरेक्टर है। एक अमेरिका में भी एक और एशिया में भी एक, वो सुबह भी एक और रात को भी एक रहता है। वो कैरेक्टर कभी नहीं बदलता, और वो है खुदा। बाइबल खुदा को और तरह से बयान करती है। बाइबल कहती है कि खुदा मोहब्बत है। यूहन्ना का पहला खत उसके चौथे बाब की 16वीं आयत में लिखा है कि खुदा मोहब्बत है। और मोहब्बत का ये फिनोमेना है कि मोहब्बत उस वक्त तक मोहब्बत नहीं होती जब तक वो शेयर ना की जाए या किसी से की ना जाए। और उसने अपनी मोहब्बत की खूबी इसमें जाहिर की कि अपने जैसे स्पिरिट को बनाया, जिसका मतलब है स्पिरिट का मतलब मैन, अपनी शबी, अपनी कैरेक्टरिस्टिक्स और अपनी पावर डेलीगेट की और जमीन पर भेजा। उसके पीछे खुदा की ये मर्जी है कि वो बादशाहत या वो रेलम जो नजर नहीं आता आसमान पर, जिसको हेवन कहते हैं, उस जैसे कल्चर को, उस जैसे रेलम को जमीन पर बनाया जाए जो नजर आए। इसीलिए उसने अपनी छवि पर एक और रूह को बनाया और उसमें अपनी कैरेक्टरिस्टिक्स रखी और उसको जमीन पर लेकर आया, जमीन पर भेजा। और जमीन पर उसने मिट्टी को लिया और मिट्टी से एक बुत बनाया, जिसको डर्ट बॉडी कहते हैं, ह्यूमस कहते हैं। और ह्यूमस में उसने उसके नथनों में जब फूंका तो उसमें जान आई, और उसमें उसने अपने उस स्पिरिट को, उस रूह को रखा जिसको उसने अपनी छवि पर बनाया था, और वो थी रूह। और उस रूह को इंसान के अंदर, मिट्टी के पुतले के अंदर रखा तो वो इंसान बना, तब वो ह्यूमन बना। तो खुदा का ये मंसूबा कि नजर ना आने वाली क्रिएशन जमीन पर नजर आए, इसलिए उसने बदन को बनाया। यूं उसने नजर ना आने वाली स्पिरिट को बगैर बदन के जमीन पर फंक्शनल होने के लिए इलीगल करार दे दिया। इसलिए बदरूहें इलीगल है क्योंकि वो बदन नहीं रखती। आप देखते हैं कि जब बाइबल के अंदर हमने देखा कि जब हवा और आदम के साथ साजबाज करने के लिए अबलीस ने चाहा,
تو اس نے سرپنٹ یعنی سانپ کے جسم کو اختیار کیا. ابلیس نے اس میں سے ہو کر ہوا اور آدم سے جو ہے بات چیت کی اور ساز باز کی اور ان کو حکم عدولی کی طرف راغب کر لیا. اور خدا ایز اے اسپرٹ، جب خدا کوئی بھی قانون کو بناتا ہے، کوئی بات کہتا ہے تو وہ قانون بن جاتی ہے، اور وہ قانون سب کے لیے ہے. خدا خود بھی اس کو وائلیٹ نہیں کرتا. اس لیے خدا کا یہ منصوبہ، خدا کا یہ قانون کہ زمین پر بغیر بدن کے وہ کوئی بھی روح زمین پر فنکشنل نہیں ہو سکتی. اس طرح خدا نے انٹروین نہیں کیا جب ہوا اور آدم ابلیس کے ساتھ ساز باز کر رہے تھے، کیونکہ خدا کے پاس بدن نہیں تھا. خدا تو انسان کے اندر ہی آئے گا، اور اس نے اپنے روح کو پھونکا بھی جو روح القدس ہے، اور روح القدس آپ کو ملامت تو کر سکتا ہے لیکن روک نہیں سکتا. اس لیے روح القدس ہمیشہ ملامت کرتا ہے. پاک روح ہمیشہ آپ کو بتاتا ہے، آپ کے ذہن کے اندر ہمیشہ کلک کرے گا کہ یہ بات غلط ہے، یہ بات نہ کرو. لیکن یہ انسان کی مرضی کے اوپر ہے کہ وہ اب انسان کا دنیا میں سب سے پاورفل آپ کی ول ہے، آپ کی مرضی ہے، آپ کا مائنڈ ہے، جو آج تک خدا بھی کنٹرول نہیں کر سکا. یہ بڑی سٹیٹمنٹ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ خدا نے قوم بنی اسرائیل کے ذہن کو تبدیل کرنے کے لیے 40 دن کے سفر کو 40 سالوں تک محیط کر دیا تاکہ ان کا ذہن کو تبدیل کر سکے. اور آپ جانتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا ہوا، اس لیے میں نے یہ سٹیٹمنٹ کہی. خدا روح ہے، وہ روح کی صورت میں زمین پر فنکشن نہ کر سکا اور نہ وہ وائلٹ کر سکتا تھا. اس لیے اس نے یہ اعلان کیا کہ اب میں لیگلی زمین پر آؤں گا، بدن اختیار کروں گا اور پھر تیری سری کو کچلوں گا. اس لیے اس نے مقدسہ مریم کے بطن اطہر کو چنا اور حق تعالیٰ کی قدرت سے اس کے اندر بیٹے کو یعنی جسم کو تیار کیا اور بیٹے کو بخشا. یسایا نبی کے صحیفے اس کے 9 باب کی 6 آیت میں لکھا ہے، ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور بیٹا بخشا گیا. تولد ہونے کا مطلب ہے پیدا کیا گیا، بورن ہوا، اور بخشنے کا مطلب ہے کہ وہ گفٹ ملا، آیا. خدا نے اس گفٹ کو، اس کلمے کو روح کی صورت میں بھیجا. کلمہ روح ہو سکتا ہے کیونکہ کلام خداوند میں یوحنا کی انجیل اس کے 6 باب کی 63 آیت میں لکھا ہے کہ میرا کلام زندگی بھی ہے اور روح بھی. اس لیے خدا کا کلمہ روح کی صورت میں زمین پر آیا اور اس نے بدن اختیار کیا. اس لیے وہ اپنے آپ کو یسوع مسیح ابن آدم بھی کہتا ہے اور ابن خدا بھی کہتا ہے. یہ ہے 3 کوسچنز جو ایک ہی ویڈیو میں آپ کے حل ہو گئے کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے آپ کو یعنی خدا کا بیٹا اور ابن آدم بھی کہا، اور خدا انسان کو ہوا کو کیوں منع نہ کر سکا. یہ ساری چیزیں ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے انسان کو کس طرح بنایا. اس کی محبت کی خوبی ہے کہ اس نے اپنی شکل و شبیہ ہم کو دی. آئیے اس بات کو جانیے اور روح القدس میں بڑھتے چلیے، اس کی بادشاہت کو پھیلائیے. خداوند آپ کو برکت دے. گاڈ بلیس یو.